बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद। शुरू करता हूँ अपने वालिद के नाम से जो मुझ पर मेहरबान है, अपनी वालिदा के नाम से जो मुझ पर रहीम है, और उस रब्बे ज़ुल जलाल के नाम से जो मुझ पर मेरे वालिदैन से भी ज़्यादा मेहरबान और रहीम है। नाज़रीन, पाकिस्तान में सुपर टैक्स की बाज़गश सुनाई देती है कि पाकिस्तान में सुपर टैक्स लग गया है। सुपर टैक्स के असरात क्या होंगे, इस पर तफसीलन बात की जाएगी। पाकिस्तान की मुआशी जो इस वक्त सूरत हाल है उस पर भी तफसीलन बात करेंगे, लेकिन माजी को फिर से याद रखना है कि माजी में ऐसी क्या हकीकत है, माजी से सबक सीखने की क्यों मशवरे दिए जाते हैं। माजी की अगर बात करें तो अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की शिकवा के कुछ अशार हैं कि दश्त तो दश्त हैं, दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने, सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौए इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने, तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने, फिर भी हमसे ये गिला है कि वफादार नहीं, हम वफादार नहीं, तू भी तो दिलदार नहीं। नाज़रीन, मुल्क इस दुनिया के अंदर वो सल्तनतें जो बहुत बड़े उरूज पर कायम रहीं, जिनका बहुत दबदबा रहा, जिन्होंने बहुत बड़े हिस्से के ऊपर हुकूमत की, वो दो सल्तनतें हैं, सल्तनत रोम और सल्तनत बाज़ंतीनिया, जिसे बाइजेंटाइन डायनेस्टी भी कहा जाता है। तो दूसरी तरफ इनके मद्दे मुकाबिल सल्तनत उस्मानिया आई, जिसे आप ऑटोमन एम्पायर कहते हैं। लेकिन ऑटोमन एम्पायर किस तरह तश्कील दी कि एक ऐसे वक्त में कि जब दो तरफ डायनेस्टी बहुत मजबूत थी, उसके मद्दे मुकाबिल एक ऐसी डायनेस्टी आ गई कि जिनका मजहब भी वो नहीं था, जो खाना बदोश थे, जो कबीले में रहते थे, वो उन पर काबिज आ गए। बुनियादी तौर के ऊपर रोम और बाज़ंतीन के अंदर ये होता रहा है कि वक्फे से वक्त गुजरने के बाद वहाँ पे टैक्स की शरह में इजाफा कर दिया जाता रहा। वहाँ पर जो गरीब तबका है उसके ऊपर भी टैक्स की शरह में यानी महसूल उसे अदा करना पड़ता था। महसूल ये था कि अगर आपने इस सरजमीन पर रहना है तो इस सरजमीन पर रहने का आपको जिस तरह किराया होगा वो आपको अदा करना पड़ेगा। कारोबार करना है तो कारोबार करने के बरक्स आपको इतनी कीमत हुकूमत को अदा करना पड़ेगी। वो वक्त के साथ साथ वो महसूलात में इजाफा होता गया और वहाँ के शहरी परेशान होते रहे। फिर एक ऐसा वक्त आया कि जब काई कबीला उठा, उसने मुख्तलिफ कलों के ऊपर हमले करने शुरू किए और वहाँ पर हुकूमतें कायम करना शुरू कर दी। वक्त के साथ साथ वो सल्तनत रोम और सल्तनत बाज़ंतीन के मुख्तलिफ हिस्सों पर काबिज हो गए। उनका तरीक़ा कार क्या था, वो जब किसी हिस्से पर काबिज होते, फ़तह का ऐलान करते, तो फ़तह का ऐलान करने के बाद वो वहाँ से दरियाफ्त करते कि आपसे महसूल कितना लिया जा रहा था। अवाम बताते कि हमसे 2 दीनार लिए जा रहे हैं या 3 दीनार हमसे माहाना लिए जा रहे हैं, तो उनके मद्दे मुकाबिल वो ऐलान करते थे कि हम आपसे महसूल आधा लेंगे, उसके बरक्स आपकी ज़िंदगी की हिफाजत की ज़मानत हम देंगे, आपके कारोबार की हिफाजत हम करेंगे। तो वो जिनका दीन ईसाइयत था वो भी इस्लाम पे माइल होना शुरू हुए, और यूं सल्तनत उस्मानिया ने जो अपनी बुनियाद रखी वो फलाह बहबूद के ऊपर रखी कि अवाम पे कम बोझ डाला जाए और सल्तनत के जो उमूर हैं उसे कम पैसों में चलाया जाए, तो आप एक फलाही रियासत बन सकते हैं, तो आप मुस्तकबिल के अहदाफ का तयन भी कर सकते हैं और आप बहुत बड़े हिस्से पर भी काबिज हो सकते हैं। अब मौजूदा सूरत हाल क्या है पाकिस्तान के अंदर? अगर देखा जाए, मकरूज हम कौम हैं। चाइना ने आज 2 अरब 30 करोड़ डॉलर्स जो है वो पाकिस्तान में मुंतकिल किए हैं। जो फॉरेन रिजर्व्स हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के, वो भी बढ़ चुके हैं, 16 अरब डॉलर्स तक पहुंच चुके हैं। अब ये हुआ है तो इसके मद्दे मुकाबिल जो डॉलर की कीमत है उसमें भी कमी वाक़ई होनी चाहिए थी, लेकिन आज डॉलर की कीमत में 1 रुपये का इजाफा हो गया। माहिर मईशत की राय रखते हैं कि कुछ दिनों बाद उसमें कमी वाक़ई हो जाएगी। लेकिन बुनियादी तौर पे आप ये देखें कि एक तरफ जब हुकूमत ने सुपर टैक्स लगाने का ऐलान किया, सुपर टैक्स है क्या? बुनियादी तौर पे एक स्लैब मुकर्रर कर दी गई है कि इस स्लैब तक इतना टैक्स लगेगा, इससे ऊपर इतना लगेगा, इससे ऊपर इतना लगेगा। वो सबसे टैक्स तो वसूल किया जाना है, लेकिन उन्होंने एक हदफ मुकर्रर किया है कि कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिनसे उस स्लैब से हटकर भी कुछ इजाफी टैक्स वसूल किया जाएगा, और वो 1 साल तक के लिए वसूल किया जाएगा, क्योंकि इस वक्त हम पे मुश्किल है। अब मजमूई तौर पे अगर देखा जाए सुपर टैक्स लगने के बाद तो बेशतर इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जिनका मजमूई जो टैक्स की शरह है वो 40% या 39% तक पहुंच जाएगी। आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर एक इंडस्ट्री के ऊपर इतना बड़ा टैक्स लगेगा तो कैसे मुमकिन है कि वो टैक्स के जो असरात हैं मनफी तौर पे वो आम उसके काम करने वाले पर नहीं आएंगे, वहाँ पे जो काम करता है तबका उस पर नहीं आएंगे, और वो आम आवाम तक नहीं पहुँचेंगे। ये कैसे मुमकिन है?
ہمارے ہاں ایک ٹرینڈ سیٹ ایسا ہے کہ اگر پاکستان کے اندر کسی سرمایہ دار نے ایک مہینہ 1 کروڑ روپے منافع کمایا ہو اور اگلے مہینے اسے 80 لاکھ منافع ملا ہو تو اس کے الفاظ یہ نہیں ہوتے کہ میرا منافع 80 لاکھ ہے، اس کے الفاظ یہ ہوتے ہیں کہ اس ماہ مجھے 20 لاکھ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ تو وہ نقصان کا خمیازہ کون بھرتا ہے؟ وہ پھر دوسرے طریقے سے اس کے طریقہ کار وضع کیے جاتے ہیں۔ اپنی جو اسٹرینتھ ہے اس کو کم کر لیا جاتا ہے، لوگوں کو نکال دیا جاتا ہے، اس کے بعد سیلریز پہ کٹ لگا دیے جاتے ہیں، اخراجات کو کم کر لیا جاتا ہے، اور آفٹر آل اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ایک عام صارف تک بھی پہنچ جاتا ہے۔ اس سے آپ یہ دیکھیے کہ باہر کے جو انویسٹرز ہیں پاکستان میں جو آنا چاہتے تھے اور جو 1 سال پہلے تک آ بھی رہے تھے، ابھی انہوں نے بھی اپنے ہاتھ کھینچ لیے ہیں۔ سرمایہ کاری انہوں نے کرنے سے باز رہنے کی دوسروں کو بھی تلقین کرنی شروع کر دی ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت حالات ایسے ہیں کہ معاشی طور پر آپ گرو نہیں کر سکے، آپ اپنا پیسہ جو انویسٹ کریں گے وہ سارے کا سارا ڈوب جائے گا۔ اب ان کے اس پیغام سے پاکستان کے اندر کیا معاشی بدحالی نہیں آئے گی؟ اگر آپ بیرونی سطح سے اپنے جو ریزرو ہیں ان کو بھی مضبوط کر لیتے ہیں، ڈالر بھی منگوا لیتے ہیں، لیکن اس طرح کے ٹیکسز میں اضافے سے آپ اس گرداب سے نہیں نکل سکتے، وہ ایک میکانزم تشکیل نہیں دے سکتے۔ بہت سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں، اب ان کا ماننا یہ ہے کہ اس سے غریب پہ بوجھ نہیں پڑے گا۔ بیشتر معیشت دان بھی یہ رائے رکھتے ہیں کہ یہ ان کے لیے ہے جن کی آمدن کروڑوں کے اندر ہے۔ ہمارے وزیر خزانہ بھی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ اس ٹیکس کو مجھے کریڈٹ کیا جاتا ہے کہ میں نے ٹیکس وزیر اعظم کے بیٹوں کی ملز پر بھی لگایا ہے، میں نے ٹیکس اپنی مل پر بھی لگایا ہے، مجھے ٹیکس کی مد میں جو ہے وہ 20 سے 25 کروڑ اضافی دینا پڑیں گے۔ آپ اندازہ لگائیں، جس کو ٹیکس کی مد میں 20 سے 25 کروڑ اضافی دینا پڑے اس کی کل آمدن کیا ہوگی؟ آپ نے ٹھیک ٹرینڈ سیٹ کیا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو بڑے بڑے یعنی بگ مینز ہیں، آپ بگ مینز سے آپ نے پیسہ اکٹھا کرنا ہے اور ان سے پیسہ اکٹھا کر کے آپ نے نظام کو چلانا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر ایسا ٹرینڈ موجود نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ آٹو موبائل انڈسٹری کے اوپر ٹیکس لگائیں اور اس کے اثرات عام آدمی تک نہ پہنچے، اس بائر تک نہ پہنچے جو ایک گاڑی کو خریدتا ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ یہ جو کمپنی ہے وہ یہ بیان نہیں اپنائے گی کہ بیرونی ہم جو پرزے منگواتے ہیں، جو امپورٹ کرتے ہیں وہ مہنگے ہو رہے ہیں اور اس کی مد میں گاڑی کی کاسٹ میں اتنا اضافہ ہو چکا ہے، اس لیے اس کی لاگت یہ بن چکی ہے، یہ ماضی سے 2 لاکھ مختلف ہے، اس لیے ہم اس پہ اس کو مارکیٹ میں بیچیں گے۔ یہ ہیجان پیدا ہو جائے گا۔ طریقہ کار یہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ اپنے ٹیکس نیٹ کو بڑھاتے، اس دائرہ کار کو وسیع کرتے اور دوسرے لوگوں کو بھی اس ٹیکس نیٹ میں لے کے آتے۔ مثال کے طور پہ اگر میں ریٹرن ایف بی آر میں جمع کرواتا ہوں اپنی انکم ٹیکس ریٹرن اور ایف بی آر میں رجسٹرڈ ہوں تو مجھے کیا فائدہ ہے؟ ہم نے تو اس لیے اس میں رجسٹریشن کروائی تھی کہ ملک و قوم کی بہتری کے اندر اگر ہمارا کوئی حصہ جاتا ہے تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ ہم اپنی جو آمدن ہے اس میں سے کچھ حصہ وقف کرنے کو تیار ہیں کہ ہم ملک و قوم کی بہتری کا فیصلہ کر لیں گے۔ لیکن اگر میرے ساتھ والے جو مجھ سے زیادہ کماتے ہیں، وہ میرے گھر میں ہو سکتے ہیں، وہ میرے دوست احباب ہو سکتے ہیں، اگر وہ ریٹرنز فائل نہیں کرتے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں کریں گے، اس سے ہمیں ٹیکس دینا پڑے گا، تو وہی فیسلٹیز جو میں لے رہا ہوں وہی وہ لے رہے ہیں، وہی مراد جو مجھے ہیں وہی ان کو مل رہی ہیں۔ اگر سبسڈی ملتی ہے تو وہ میرے ہی یا ہم جیسے لوگ جنہوں نے ٹیکس پے کیا ہے ان کی پے کیے ہوئے پیسوں سے حکومت سبسڈی دیتی ہے، لیکن اس کا فائدہ کلی طور پہ اٹھایا جاتا ہے۔ آپ کو میکانزم وہ تشکیل دینا چاہیے جس پہ آپ مختلف لوگوں کو، زیادہ لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں۔ پاکستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے کوشش کی تھی ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کی، تو موجودہ حکومت کو بھی اسی ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کا طریقہ کار اپنانا چاہیے تھا۔ یہ نہ ہو کہ آپ ایک ہی طبقے کے اوپر زیادہ سے زیادہ امپوز کرتے جائیں، پھر حالات ایسے آن پہنچیں گے کہ جب پریشر ایک ہی جگہ پہ بلڈ ہوتا ہے تو وہ یکدم سے چیز اوپر اٹھتی ہے۔ تو کیسے ممکن ہے کہ وہ ایک طبقہ جس کے آپ اوپر پریشر ڈالنا چاہتے ہیں وہ ریٹیلیٹ نہیں کرے گا؟ اب ماضی جیسی صورتحال تو ہے نہیں کہ یہاں پہ سلطنتوں پہ قبضہ ہو جائے گا۔ جمہوری دور ہے، جمہوری دور کے اندر اگر آپ کے اسی طرح کے رویے رہے اور اسی طرح کے اقدامات رہے تو حکومت تبدیلی کے اقدامات بہت جلد وقوع پذیر ہو جایا کرتے ہیں۔ تو اس لیے بہتری کے فیصلے کرنے چاہیے۔ ناظرین، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔